बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। नाज़रीन, आज एक दफ़ा फिर बात करेंगे कराची से एक बच्ची जो 16 अप्रैल को लापता हो गई थी। उसके बाद 29 और 30 अप्रैल को वो सामने आई और ये पता चला कि लाहौर के ज़हीर नामी लड़के से उसका जो है वो निकाह हो चुका है। इस केस ने बहुत हाइप ली। उसके बाद उसके वालिदैन जो है वो मुख्तलिफ लीगल फोरम्स, जो उनके पास कानूनी रास्ते हैं, उन्होंने वो लेना शुरू किए। बहुत ही इसमें डिस्कशन जारी है कि लड़की जो है वो माइनर है, मीन के वो बालिग नहीं है, उसकी उम्र 14 साल उसके वालिदैन बताते हैं। सिंध हाई कोर्ट में उन्होंने तकरीबन 3 रोज़ कबल एक पटिशन फ़ाइल की थी, जिस पटिशन के हवाले से मैंने कुछ चीता पॉइंट्स आपके सामने रखे थे। आज उस पर समाअत हुई है और उस पर सिंध हाई कोर्ट ने बाकायदा तौर पर अब ये पटिशन जो है वो एडमिट कर ली है और इसमें बाकायदा तौर पर अब नोटिसेस जो है वो जारी हो गए हैं। नोटिसेस जारी हुए हैं। इसमें जो मुबैना जो खावंद है, लाहौर का लड़का है, ज़हीर नामी लड़का, उसको भी नोटिस जारी हुए हैं। इसके अलावा जो कराची पुलिस, कराची इंतज़ामिया है, उनको भी नोटिसेस जारी हुए हैं। इस जो आज की जो समाअत थी उसका अहवाल रखने से पहले मैं आपको सिर्फ सिंध हाई कोर्ट में जो पटिशन फाइल हुई थी 3-4 चीदा पॉइंट्स आपके सामने रखते हैं। नंबर 1, जो तफ्तीशी अफसर है, उस अफसर के हवाले से जो दुआ ज़ारा है, उसके वालिद ने बड़े संगीन किस्म के इल्ज़ाम लगाए थे और ये कहा था कि जितनी भी इन्वेस्टिगेशन हुई है, जितने भी एस्पेक्ट्स थे, उनको कवर नहीं किया तफ्तीशी अफसर ने। और तफ्तीशी अफसर ने इस हवाले से बार वक्त इतला भी वालिदैन जो हैं लड़की के, उनको नहीं दी, जो पटिशनर हैं सिंध हाई कोर्ट में। इसके अलावा जो वालिद हैं दुआ ज़ारा के, उनकी जानिब से ये कहा गया कि जो लड़का है या लड़की, उनके मेडिकल टेस्ट जो है वो करवाए जाएं, DNA जो है वो करवाने के हवाले से कहा गया, ताकि क्योंकि जो लॉज हैं सिंध में जो उसके उस तरह अगर 14 साल उम्र जिसकी तस्दीक जो है वो चालान में सिंध पुलिस कर चुकी है कि नादरा रिकॉर्ड के मुताबिक बच्ची की उम्र 14 साल है, 14 साल की बच्ची का निकाह जो है वो नहीं हो सकता। सिंध के लॉज के हवाले से जो बात की गई, तो उन्होंने कहा कि एक तो अगवा, दूसरा दीगर जो उसके रेप या ज़्यादती के जो दफात हैं, उनके तहत भी इनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए और इनको गिरफ्तार भी किया जाना चाहिए। तो पुलिस ने चालान में जो इन तमाम दफात को भी शामिल किया है। इसके अलावा इसमें यह भी कहा गया था कि जो निकाह खां है, जिसने निकाह पढ़ाया है, और जो गवाह हैं, उनको भी ऑर्डर किया जाए, उनको नोटिस किया जाए, उनको बुलाया जाए और उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाए। ये चीता पॉइंट्स हैं जो दुआ ज़ाहरा के वालिद ने जो पटिशन फाइल की सिंध हाई कोर्ट में, उसमें उठाए गए और अदालत के सामने रखे गए। और अदालत ने आज जो पटिशन है उसको एडमिट कर लिया है और इसमें लंबी तारीख भी नहीं डाली गई। तकरीबन 1 हफ्ते के बाद 19 मई को इस केस में दोबारा समाअत होगी। तमाम रिस्पोंडेंट्स जो सिंध पुलिस है, सिंध इंतज़ामिया है, जो लड़का है मुबैना तौर पर दुआ ज़ाहरा का जो खावंद है, उसको नोटिस जारी हुए हैं और ये कहा गया है कि वो इसमें जवाब जमा करवाएं। इसके अलावा जो दुआ ज़ाहरा का वालिद है, उसकी जानिब से ये कहा गया था कि बच्ची के वेयर अबाउट्स के, बच्ची कहाँ पे है, उसके हवाले से भी मालूम नहीं हो रहा। तो जो पुलिस है उसको ऑर्डर किया जाए कि बच्ची को अदालत के सामने प्रोड्यूस करें और उसके बाद उसकी 164 की स्टेटमेंट जो है वो रिकॉर्ड की जाए। आज की जो समाअत थी उसमें अल्ताफ़ जो वकील हैं, अल्ताफ़ नामी, जो दुआ ज़ाहरा के वालिद हैं, उनकी जानिब से अदालत को ये कहा गया कि हम चाहते हैं कि वालिदैन की मुलाकात हो। ये भी बड़ा मसला है कि जब से बच्ची जो है वो घर से लापता हुई, उसके बाद पता चला कि उसका निकाह हुआ है, तब से लेकर अब तक वालिदैन का ये कहना है कि कोई उनकी मुलाकात जो है वो नहीं हुई। अगरचे बच्ची जब लाहौर में सामने आई थी तो उसकी जानिब से ये कहा गया था कि उसने अपनी मर्जी से जो निकाह है वो किया है, अपनी मर्जी से वो सब कुछ किया है, उस पर कोई ज़बरदस्ती, कोई ज़ोर जो है वो किसी किस्म का नहीं था। ये उसकी जानिब से कहा गया था कि, लेकिन उसके वालिदैन ये कहते हैं कि ये जब उसने जो बात की मीडिया पे आके, जो जितनी भी वीडियो जो सामने आई, उसमें ये लगता है कि उस पर सख्ती की गई और उस चौक पर जबरी तौर पर उससे ये जो बयान है दिलवाया गया।
اس کے بعد آج دوران سماعت جو وکیل ہیں، جو والد ہیں دعا زارہ کے، اس کے وکیل نے یہ بھی کہا ایک تو ملاقات کروائی جائے، دوسرا ظہیر احمد جو مبینہ خاوند ہے دعا زارہ کا، اس کے خلاف اغوا کا مقدمہ درج کرنے کا حکم دیا جائے۔ یہاں پر جو جسٹس محمد اقبال ہیں ان کی جانب سے یہ ریمارک سامنے آئے کہ مسئلہ یہ ہے کہ لڑکی عدالت میں بیان دے چکی ہے، مطلب لاہور کی عدالت میں لڑکی باقاعدہ طور پر بیان دے چکی ہے کہ میں نے اپنی مرضی سے شادی کی، اس لیے اس کے بعد لڑکی کو اپنے خاوند کے ساتھ جانے کی اجازت دی گئی تھی۔ یہاں پہ جو جسٹس آغا فیصل ہیں ان کی جانب سے یہ ریمارکس دیے گئے کہ لڑکی کا بیان اور ریکارڈ آپ پیش کیوں نہیں کر رہے۔ یہ جو رسپونڈنٹس ہیں، جو پولیس ہے، اس سے جو پوچھا، عدالت کی جانب سے پوچھا گیا کہ جو ریکارڈ ہے اور جو اس کا بیان ہے وہ عدالت کے سامنے جو پیش کیوں نہیں کیا جا رہا۔ اس کے بعد جو وکیل ہیں دعا زارہ کے، جو والد ہیں اس کے وکیل، انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں جتنی بھی معلومات مل رہی ہیں، ایون انہوں نے کہا تھا کہ جو اس کا نکاح ہے وہ نکاح بھی ہمیں تھرو واٹس ایپ ہمیں معلوم ہوا تھا، اس کے علاوہ بہت ساری معلومات ہمیں سوشل میڈیا کے ذریعے مل رہی ہے۔ تو یہاں پہ انہوں نے کہا کہ یہ معلومات ہمیں جو ہے وہ سوشل میڈیا کے ذریعے ملی، ہمیں دعا زارہ کے ویئر اباؤٹس کہ وہ اس وقت کہاں پہ ہے، کس جگہ پہ ہے، کچھ جو ہے وہ معلوم نہیں ہے۔ اس کے بعد جو والد کے وکیل انہوں نے یہ بھی کہا کہ تفتیشی افسر جو ہے وہ دو روز قبل جو ہے وہ لاہور گیا تھا، لیکن ان کی جانب سے ابھی تک فیملی کو کچھ نہیں بتایا گیا کہ وہ بچی جو ہے وہ کہاں پہ ہے۔ اس کے بعد عدالت نے محکمہ داخلہ سندھ اور آئی جی سندھ ان دونوں کو اب نوٹسز اس کیس میں جاری کیے ہیں۔ ایس ایس پی جو شرکی ہیں کراچی کے ان کو، ایس ایچ او جو تھانہ الفلاح ہیں ان کو، اور جو مبینہ خاوند ہے اس بچی کے ان کو نوٹسز جاری کیے ہیں۔ 19 مئی کے لیے یہ نوٹسز جو ہے وہ جاری ہوئے ہیں۔ یہاں پہ جو والد تھے بچی کے ان کی جانب سے بھی سید مہدی علی کاظمی ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ میری بیٹی کو اغوا کیا گیا ہے، میری بیٹی کا زبردستی نکاح کروایا گیا ہے اور حقائق جاننے کے لیے ہم نے عدالت سے رجوع کیا ہے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ ان کے والد نے کہا کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ عدالت بچی کا بیان قلم بند کرے۔ تو اب عدالت سے یہ استدعا بھی کی گئی کہ عدالت یہ آرڈر کرے کہ بچی کو پروڈیوس کیا جائے۔ آج کچھ ایسا آرڈر نہیں ہو کہ بچی کو پروڈیوس کیا جائے، بظاہر ابھی نوٹسز جاری ہوئے ہیں تمام فریقین کو۔ اب 19 مئی کو اس کیس میں اب پتہ چلے گا کہ فردر کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے۔ اسی روز عدالت یہ ڈیٹرمن کرے گی کہ کیا بچی کو پروڈیوس کرنے کے حوالے سے آرڈر کرنا ہے یا نہیں کرنا۔ اس کے علاوہ جو لاہور میں لٹیگیشن یا قانونی جو معاملات چل رہے ہیں، کیس چل رہا ہے، اس حوالے سے اس کی تاریخ جو ہے وہ 17 مئی جو ہے وہ مقرر کی گئی ہے۔ 17 مئی کو لاہور میں اس کیس کی سماعت ہوگی اور 19 مئی کو سندھ ہائی کورٹ میں اس کیس کی سماعت ہوگی۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس کیس کا آؤٹ کم کیا ہوتا ہے۔ 14 سال کی بچی کے نکاح کا قانونی معاملہ کہاں پہ جا کر حل ہوتا ہے؟ کیا یہ اغوا تصور ہوگا؟ کیا یہ بچی کے ساتھ اگر سیکشولی اس نے کچھ کیا ہے وہ ریپ تصور ہوگا؟ کیا جو مبینہ خاوند ہے جو اس میں گواہ ہیں، جو نکاح خواہ ہیں، ان کے خلاف کارروائی ہوگی یا نہیں ہوگی؟ یہ 17 کو لاہور کی کارروائی اور 19 کو سندھ ہائی کورٹ کی کارروائی کے بعد جو ہے وہ ہمیں معلوم ہوگا۔ اس حوالے سے بھی جو اپڈیٹ ہوگی وہ آپ کے ساتھ آئندہ ویڈیو میں شیئر کریں گے۔ اس ویڈیو پہ آپ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اور کامنٹس ضرور کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔